यरूशलेम जहां मुसलमानों का किबला अव्वल मौजूद है, वो इसराइल के पास कैसे चला गया? सल्तनत उस्मानिया के हाथ से यरूशलेम कैसे निकला? मुआहदा अल-वाज़ान की तरह ऐसा कौन सा मुआहदा है जिसके पूरे होने पर इसराइल और अमेरिका ने खुशी के शादियाने बजाई? कैसे सिर्फ और सिर्फ 67 अल्फाज ने फलस्तीनियों की तारीख को बदल कर रख दिया? तुर्की क्यों और कैसे यरूशलेम को दोबारा हासिल करना चाहता है? क्या यरूशलेम की वापसी भी वियन 2023 का हिस्सा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर तो आप तारीखी सीरीज शौक से देखते हैं और अगर आपको तुर्की की जानब से मुसलमानों के ताबनाक दौर पर बनाई जाने वाली सीरीज बहुत पसंद है, तो फिर तो आपके लिए ये वीडियो निहायत कीमती है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप सब के लिए जो तारीखी फैक्ट्स लेकर हाजिर हुए हैं वो बहुत ही कम अफराद को मालूम है। और यहाँ ये कहना भी गलत नहीं होगा कि तारीखी सीरीज देखने के साथ साथ आप सबको तारीख के असल हकायक के बारे में भी जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि असल हकायक जानते हुए आपको तारीखी सीरीज में दिखाए जाने वाले वाकयात को समझने में भी आसानी होगी। जिस तरह से तारीख में मुआहदा अल-वाज़ान के बहुत चर्चे चले आए हैं और उसके 100 साल पूरे होने पर उसकी अहमियत में अब पहले से भी ज्यादा इजाफा होता चला जा रहा है, तो इसी तरह का एक और मुआहदा भी है जिसके 100 साल पूरे होने पर अमेरिका और इसराइल ने भी खूब जश्न मनाए। अब ये मुआहदा भी दर हकीकत सल्तनत उस्मानिया को तोड़ने और उसकी मुखालफत में ही तैयार किया गया था, और जिस तरह से लवाज़ान मुआहदे को तरतीब देने में बरतानिया का हाथ था, तो बिल्कुल इसी तरह से जिस मुआहदे की हम बात कर रहे हैं ये भी बरतानिया ने ही तैयार किया, और इसका फायदा और नुकसान भी बिल्कुल उन्हीं फरीकैन को हुआ जिस तरह से मुआहदा अल-वाज़ान का नफा नुकसान था। इस मुआहदे या इलामिये का जिक्र आज भी उस्मानी सल्तनत का हिस्सा रहने वाले फलस्तीन के स्कूलों में होता है, जबकि इस्राएली स्कूलों के बच्चों ने इस इलामिये को तो ज़बानी याद कर रखा है। तमाम फलस्तीनी स्कूलों में इसे नफरत की निगाह से, जबकि इसराइली स्कूलों में इसे एक तारीख साज अहद की निगाह से याद रखा जाता है। इस एलामिये को तरतीब देने वाला मरकजी किरदार या मोहरा बरतानिया के साबिक वजीर खारजा आर्थर बेल्फोर था, जिसके मुतालिक इसराइल और फलस्तीन के कई तालिब इल्म बता भी सकते हैं। बेल्फोर का एलामिया, जो उनके नाम से ही मशहूर है, ये 2 नवंबर 1917 में जारी हुआ था। इसके बारे में फलस्तीन और इसराइल की तारीख की जमातों में खूब पढ़ाया जाता है, और तारीख के इस अहम बाब को इसराइल और फलस्तीन में एक बिल्कुल अलग अलग कौमी बयानिए में पढ़ा जाता है। और नाज़रीन, यही वो एलामिया है जिसे अरब और इसराइल तनाज़े के आगाज की वजह के तौर पर भी देखा जा सकता है। बेल्फोर के इस मुआहदे ने उस्मानी दौर में ही फलस्तीन की सरजमीन पर यहूदियों की तहरीक को तकवीयत बख्शी थी। दर हकीकत यहूदियों या सहवनियों की इस तहरीक का मकसद यहूदियों की अपनी तारीखी सरजमीन पर, यानी फलस्तीनियों की सरजमीन पर बहीरा रूम से दरियाए उर्दन के मशरकी किनारे तक यहूदी रियासत कायम करना था, यानी फलस्तीन पर यहूदी कब्जा करना चाहते थे, और वहीं से इस कब्जे का आगाज हुआ था, जबकि ये इलाका सल्तनत उस्मानिया के ज़ेर असर था। बेल्फोर मुआहदे में जहां यहूदियों के लिए नर्म गोशा रखा गया था, उसके बरक्स फलस्तीनियों को एक बड़े धोखे में रखा गया, क्योंकि इस इलामिये में फलस्तीनियों को ये यकीन दिलाया गया कि उनके लिए एक अलग रियासत का कयाम यकीनी बनाया जाएगा। लेकिन इसी के साथ साथ कहा गया कि इस इलाके में मौजूद दीगर बिरादरियों के हकूक का भी ख्याल रखा जाएगा। यानी इलामिये के मुताबिक तो नई रियासत फलस्तीनियों की बनना थी, और उनकी सियासी और अस्करी मदद का भी वादा किया गया था, जो कि रियासत के टूटने पर मुश्किलात का शिकार हो चुके थे, क्योंकि पहली जंग अजीम सल्तनत उस्मानिया के लिए निहायत नुकसानदेह साबित हुई थी और रियासत के टूटने का बाइस भी बनी थी। लेकिन बाद में जो वाकयात पेश आए वो इस एलामिये की जाहिर की गई शराइत के बरक्स निकले, और फिर इस इलामिये के असल मकासद भी सामने आने लगे, जो कि यहूदियों को इस इलाके में एक रास्ता देना था और कब्जा करना था। फलस्तीनियों में इस मुआहदे की समझ बूझ का आज के दौर में भी इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि एक सर्वे के दौरान जब एक स्कूल में इस इलामिये के मुतालिक सवाल किया गया कि क्या आप समझते हैं कि बरतानिया फलस्तीनी अवाम के साथ जुर्म का मर्तकब हुआ था, तो क्लास में हर एक ने हाथ खड़ा करके इसकी तायीद की।
ایک 15 برس کی لڑکی نے کہا کہ یہ اعلامیہ خلاف قانون تھا کیونکہ فلسطین سلطنت عثمانیہ کا حصہ تھا اور برطانوی اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے تھے۔ برطانیہ نے عربوں کو اقلیت کے طور پر لیا، حالانکہ فلسطینی آبادی کا 90% حصہ تھے۔ دوسری طرف بلفور اعلامیے کو ہائی اسکول کے آخری سالوں میں پڑھنے والے اسرائیلی بچے اس اعلامیے کی برطانوی مداخلت کو مثبت انداز میں لیتے ہیں۔ شمالی اسرائیل کے ایک گاؤں بلفوریا کی رہائشی 9 سالہ نوگایا زوکالی فخر سے عبرانی زبان میں اعلامیے کو پڑھ سکتی ہیں۔ ان کے والد نیو بلفور اعلامیے کے بارے میں کہتے ہیں کہ جس وقت یہ اعلامیہ جاری ہوا اس سے یہودی تحریک کو ایک بڑی امید اور بڑا عزم ملا۔ لوگوں نے دیکھا کہ اگر برطانوی حکومت نے اس قسم کا اعلامیہ جاری کیا ہے تو اس صورت میں ایک دن ضرور یہودیوں کا وطن بن سکتا ہے، اور جو کہ 1948 میں ایک حقیقت بن گئی اور اسرائیل کے نام سے ایک نیا ملک وجود میں آ گیا۔ نیو کے دادا سمیت بلفوریا کے دیگر رہائشیوں اور یہودی آبادی نے 1925 میں لارڈ بلفور کے دورے پر ان کا پرتپاک استقبال کیا تھا۔ اس وقت چونکہ سلطنت عثمانیہ ختم ہو چکی تھی تو یہ علاقہ برطانیہ کے زیر انتظام تھا۔ بلفور اعلامیہ باضابطہ طور پر برطانیہ کے فلسطین کے بارے میں مینڈیٹ کا احاطہ کرتا تھا۔ اس مینڈیٹ کے پہلے حصے میں برطانیہ نے یہودی تارکین وطن کی بڑی تعداد میں آمد کی اجازت دے دی تھی۔ اب اس اعلامیہ نے جب کافی حد تک یہودیوں کو فائدہ پہنچا دیا تو پھر اس کے بعد اس علاقے میں یہودیوں کی آبادکاری میں اضافہ ہوتا چلا گیا اور مختلف ممالک سے یہودی اس علاقے میں اکٹھے ہونا شروع ہو گئے۔ اب اس کا سب سے زیادہ نقصان فلسطینی مسلمانوں کو ہوا جو کہ صدیوں سے اس سرزمین پر آباد تھے، لیکن ایک بلفور معاہدے نے فلسطینیوں سے ان کی زمین اور حقوق چھیننا شروع کر دیے، اور پھر جیسے ہی وہ اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنے لگے تو دوسری جنگ عظیم شروع ہو گئی جس میں یہودی اتحادیوں کو فتح حاصل ہوئی اور اس علاقے میں ان کے اثر و رسوخ میں مزید اضافہ ہونے لگا۔ آپ کو واضح کر دیں کہ بلفور اعلامیہ کوئی بڑی کتابوں کی شکل میں نہیں ہے، بلکہ یہ محض 67 الفاظ پر مشتمل ہے، لیکن ان 67 الفاظ نے اس خطے میں جو آگ لگائی وہ آج تک بجھ نہیں پائی۔ کچھ عرصہ قبل جب اس اعلامیے کے 100 سال پورے ہو گئے تھے تو برطانیہ نے باقاعدہ طور پر اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کو اس اعلامیے کی 7 سالہ تقریبات کے سلسلے میں لندن مدعو کیا تھا۔ فلسطینی ابھی بھی چاہتے ہیں کہ برطانیہ بلفور اعلامیے پر معافی مانگے، کیونکہ فلسطینی اب بھی اسرائیل کے ساتھ اپنی ریاست کا قیام چاہتے ہیں جس کی حمایت عالمی برادری بھی کرتی ہے، کیونکہ فلسطینی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ فلسطین آزاد ہو جائے اور طویل عرصے سے ادھورا وعدہ پورا کیا جائے، اور اس وعدے کو پورا کرنے کے لیے اس دور کے سلطنت عثمانیہ اور آج کے دور کے ترکی نے بھی بھرپور قسم کی حمایت کا اعلان کیا ہے، اور ترک صدر نہ صرف فلسطین کی خود مختاری بلکہ یروشلم کی واپسی کے بھی خواہش مند ہیں، اور تجزیہ کار ترک صدر اردگان کے ان مقاصد کو وین 2023 کا حصہ سمجھتے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہاں پر آج ایک بہت ہی اہم صورتحال ہم آپ کے لیے بھی لے کر آئے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جس طرح سے معاہدہ لوازان 100 سال کے بعد اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے، تو اسی طرح 100 سال پہلے کیا گیا بلفور معاہدہ ختم کر کے فلسطین کو ان کی زمینیں واپس ملنی چاہیے یا نہیں، کیونکہ یہ زمینیں صدیوں سے فلسطینیوں کے پاس تھیں جو کہ اب ان کے ہاتھ میں نہیں رہی۔ تو اس بارے میں ہمیں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ویڈیو کو ایک لائک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔